बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं आपको अपने यूट्यूब चैनल कैलमेंटर पर खुश आमदीद कहता हूँ। अब वो तमाम लोग जिनका 12,500 रुपया आ चुका है वो जल्द अज जल्द वसूल करें, क्योंकि काफ़ी सारे लोग ऐसे हैं जिनको अभी तक अपने इस 12,500 रुपए की रकम के हवाले से बिल्कुल भी पता नहीं है। लेकिन आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि हुकूमत की जानिब से आप तमाम लोगों को 12,500 रुपए की रकम दी जा रही है और फी शनाख्ती कार्ड ये रकम दी जा रही है। इसके मुतालिक और भी काफ़ी अहम तरीन मालूमात आगे चलकर आपको देते हैं कि ये रकम कैसे और कहां से मिलेगी और किन लोगों को मिल रही है। तो अगर आप भी चाहते हैं कि आपको ये 12,500 रुपए की रकम मिले तो अभी आप इस मालूमात को गौर से सुन लें और इंशाल्लाह आप अपनी ये 12,500 रुपए की रकम लेने में भी कामयाब हो सकते हैं, क्योंकि ये आपका हक है तो आप ही ने वसूल करना है। इसी तरह आगे चलते हैं, आपको इस वीडियो में ये भी बताएंगे कि बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की तमाम तर पेमेंट्स जो है वो जारी कर दी गई हैं और ये तमाम तर पेमेंट्स आपको 15 मई से पहले वसूल कर लेनी है। इसके बाद आप तमाम लोगों को नए निजाम यानी डिजिटल वॉलेट के थ्रू ये पेमेंट्स मिला करेंगी और उन पेमेंट्स के लिए आपके पास सिम का होना भी लाजिम होगा, ठीक है। और घर बैठे आपको मैसेज आएगा और आपकी रकम आपकी उस सोशल प्रोटेक्शन वॉलेट में भेज दी जाएगी जो उस सिम पे बना हुआ होगा। और ये सिम काफी सारे लोगों को नहीं मिली और काफी सारे लोगों को मिली है तो गुम हो चुकी है या टूट चुकी है, तो इस हवाले से भी आपको बताएंगे कि अगर गुम हो चुकी है या टूट चुकी है तो उसका क्या हल है। इसी तरह लोगों को 2-2 हजार रुपए की रकम भी दी जा रही है फी शनाख्ती कार्ड, तो उस नई स्कीम के हवाले से भी आपको अपडेट करते हैं। और वो लोग जो बार बार पूछ रहे हैं कि भाई अभी तक तो 14,500 रुपए की किस्तें चल रही हैं, क्या अगली किस्त 19,500 रुपए की आएगी? देखें, इस हवाले से हम पहले भी आपको बता चुके हैं कि हुकूमत की जानिब से जब भी BISP की किस्तों की रकम में इजाफा किया जाता है तो उस वक्त ये फैसला अचानक नहीं होता, बल्कि हर साल नए माली साल के बजट से भी मालूम हो जाता है और हुकूमत भी बहुत अरसा पहले जो है ऐलान कर देती है कि इस बार बेनज़ीर कफालत प्रोग्राम की रकम में इजाफा होने जा रहा है। तो अब इस ऐलान का मकसद ये नहीं है कि हुकूमत की जानिब से कोई ऐलान हुआ या सोशल मीडिया पे ये खबरें चल रही हैं कि भाई 14,500 रुपए में मजीद 5,000 रुपए का इजाफा करके इस रकम को 19,500 रुपए कर दिया गया है। तो आप ये बिल्कुल ना समझें कि ये अभी से इम्प्लीमेंट होगा, बल्कि ये 13,500 रुपए की किस्तें तो आपको मिल रही थी 2025 में और तकरीबन जून 2025 में ये खबर आपको मिल गई थी कि भाई अब 13,500 रुपए की रकम को बढ़ाकर 14,500 रुपए कर दिया गया है। तो फिर आपने देखा कि अक्टूबर तक दिसंबर 2025 वाली किस्त तक आपको वही 13,500 रुपए मिलते रहे। हालांकि जून 2025 में नए माली साल का बजट भी पेश किया गया, बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम के बजट में भी इजाफा हुआ, लेकिन ये कफालत प्रोग्राम की रकम में इजाफा 2026 में आके क्यों हुआ? देखें, इस हवाले से आपको थोड़ा सा समझने की जरूरत है। जब भी अगले नए माली साल का बजट पेश किया जाता है तो उसमें तमाम इदारों के लिए अलग अलग बजट भी पेश किए जाते हैं और खुसूसी तौर पर हम बेनज़ीर इनकम सपोर्ट प्रोग्राम की बात कर रहे हैं जिसके बजट में भी खुसूसी इजाफा किया जाता है। वो इस चीज को मद्देनजर रखते हुए कि आप बेनज़ीर कफालत प्रोग्राम की रकम में कितना इजाफा करना है या आइंदा 2027 में तो ये एक नया टास्क भी है कि 2026 तक कफालत प्रोग्राम की बेनिफिशरीज की तादाद में भी इजाफा किया जाएगा, 2 लाख मजीद खवातीन ऐड की जाएंगी। तो उसको मद्देनजर रखते हुए ये फैसला इस साल जो बजट पेश होगा नए माली साल का जून 2026 में, तो उसमें खुसूसी एक बहुत बड़ा इजाफा किया जाएगा, ठीक है। तो इसमें काफी सारे मामलात को देखकर ये इजाफा किया जाता है और जो अब 2026 में बजट पेश होगा इसका इतलाक या इसमें इजाफा या जो बजट में इजाफा किया गया है इसका इतलाक 2027 की पहली तारीख से होगा, मतलब जनवरी से ही होगा। और जनवरी में आप लोगों को इस हवाले से कन्फर्म ऐलानात मिलने शुरू हो जाते हैं कि भाई कफालत प्रोग्राम की रकम में इजाफा होने जा रहा है या बच्चों की वज़ाइफ में इजाफा होने जा रहा है। तो जो कुछ भी होता है वो जनवरी से सामने आना शुरू हो जाता है और वो कंफर्म हो जाता है। अभी जो हम आपको बता रहे हैं तो ये एक अहम तरीन खबर है, लेकिन इस हवाले से हम आपको कंफर्म ये नहीं बता रहे कि भाई ये इजाफा कंफर्म हो चुका है, इसलिए आप बार बार जो सवाल कर रहे हैं कि भाई 19,500 रुपए अगली किस्त के साथ मिलेंगे, तो भाई ऐसा नहीं है। 2027 में जो जनवरी तक मार्च 2027 की पहली किस्त होगी वो आपको ये 19,500 रुपए मिल सकती है, 18,000 मिल सकती है, 17,000 मिल सकती है या जो भी इजाफा होगा, ठीक है, वो उस वक्त होगा। अभी के लिए जो इब्तदाई इत्तलात मिली हैं वो भी हम आपको अपडेट कर रहे हैं, क्योंकि पिछले साल भी 2025 में जब बजट पेश किया गया उस वक्त भी हमने आपको बताया कि 14,500 रुपए होने जा रहे हैं और बिल्कुल फिर वही हुआ कि अब जनवरी, फरवरी और मार्च की जो किस्त है वो आपको 14,500 रुपए मिल रही है। बच्चों के वज़ाइफ में 500 रुपए का इजाफा किया गया है। तो आप तमाम लोगों को हम बता देना चाहते हैं कि भाई कफालत प्रोग्राम की तमाम तर रकम आपको जारी कर दी गई है और साथ ही वजीफे जारी कर दिए गए हैं बच्चों के। अब ये बच्चों के वजीफे हों या कफालत प्रोग्राम की किस्त, तो ये आपने फौरन वसूल करनी है। 15 मई से पहले
اگر آپ نے یہ رقم وصول نہ کی تو بعد میں آپ کے لیے مسئلہ بن سکتے ہیں، اور پریشانی یہ بھی ہو سکتی ہے کہ بھئی آئندہ کے لیے ڈیجیٹل ویلٹس میں پیمنٹس ملیں گی، تو آپ کی یہ والی پیمنٹس ہو سکتا ہے اس نئے نظام کے تحت آپ کو نہ مل سکیں، اور یہ بھی ہو سکتا ہے کہ آپ کو مل جائے، لیکن اس لیے ہم آپ کو بتا رہے ہیں احتیاطی طور پر آپ نے جب رقم آپ کی آئی ہوئی ہے تو آپ نے وصول کرنی ہے، پھر آپ انتظار کیوں کرتے ہیں؟ آپ جلد از جلد اپنی یہ تمام تر رقم حاصل کر لیں۔ ہاں، اگر آپ کا کوئی مسئلہ آ جاتا ہے آئی ڈی کارڈ کی وجہ سے، فنگر پرنٹس کی وجہ سے، تو وہ ایک الگ بات ہے، وہ مسئلہ بعد میں بھی آپ سالو کروا کے اپنی یہ رقم حاصل کر سکیں گی۔ باقی بہتر مشورہ یہی ہے کہ آپ کا اگر کوئی مسئلہ نہیں ہے تو آپ نے یہ رقم لازماً جلد از جلد وصول کر لینی ہے۔ اب آگے چلتے ہیں، آپ کو یہ بھی بتا دیں کہ اب جون 2026 کی جو قسطیں آنے والی ہیں اس میں آپ کو ڈیجیٹل ویلٹس کے ذریعے پیمنٹس دی جائیں گی، اور ڈیجیٹل ویلٹس تمام بینیفیشریز کو بنا کے دیے جا رہے ہیں، ٹھیک ہے۔ اور ڈیجیٹل ویلٹ یا سوشل پروٹیکشن ویلٹ آپ کا اس وقت کریٹ کیا جاتا ہے جب آپ کے پاس ایک والٹ سم ہوتی ہے، ٹھیک ہے۔ اگر آپ BISP کا حصہ ہیں، آپ کو پیسے مل رہے ہیں، بچوں کے بجائے بھی آپ کو ملتے ہیں، تو آپ نے کرنا کیا ہے، 8171 ویب پورٹل پر اپنی اہلیت ایک بار لازمی چیک کر لینی ہے۔ اگر وہاں پر بھی آپ کو بتایا جا رہا ہے کہ آپ BISP کی والٹ سم کے اجرا کے لیے اہل ہیں، تو پھر آپ جلد از جلد BISP کے قریبی تحصیل آفس تشریف لیں اور وہاں سے اپنی یہ والٹ سم جو ہے لازماً وصول کریں، تاکہ آپ کو یہ سوشل پروٹیکشن والٹ بھی مل جائے اور آئندہ کے لیے گھر بیٹھے یہ رقم ملتی رہے۔ اچھا، اس کے ساتھ ساتھ ایک اور اپڈیٹ ویڈیو کے شروع میں بھی ہم نے آپ کو دی ہے کہ بھئی اب ہر شناختی کارڈ پر 12,500 روپے کی رقم بھیجی گئی ہے، اور آپ اپنی یہ 12,500 روپے کی رقم جلد از جلد وصول کریں۔ تو دیکھیں، اس حوالے سے گڈ نیوز یہ ہے کہ خیبر پختونخوا سے تعلق رکھنے والے تمام وہ مستحق خاندان جو رمضان پیکج کے لیے اہل ہوئے تھے، خیبر پختونخوا کے رمضان پیکج کے لیے اہل ہوئے اور انہیں ابھی تک رمضان پیکج کی رقم نہیں دی گئی، تو ان لوگوں کو اپڈیٹ دی جاتی ہے کہ وہ اب اپنی یہ 12,500 روپے کی رقم بذریعہ جائز کیش لے سکتے ہیں۔ اور اس حوالے سے آپ لوگوں کو میسج بھی آ رہے ہوں گے، کیونکہ خیبر پختونخوا حکومت کی جانب سے واضح طور پر کل ایک اعلان کیا گیا ہے جس میں یہ بتایا گیا ہے کہ رمضان پیکج کے مستحقین خاندان جو بقایا رہتے تھے ان کو 12,500 روپے کی رمضان پیکج کی رقم اب دی جا رہی ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس حوالے سے آپ کو تھوڑا سا ایکٹیو رہنا چاہیے۔ جو بھی موبائل نمبر آپ کا رجسٹرڈ ہوا تھا رمضان پیکج کے لیے یا جس پر آپ کو میسج آیا ہے لیکن رقم نہیں ملی، تو اس موبائل نمبر کو آپ ایکٹیو رکھیے گا، اس پر ابھی آپ کو تصدیقی میسج یا کال آ سکتی ہے، اور اس کے بعد آپ کو امید کافی ہے کہ بذریعہ جائز کیش یہ 12,500 روپے کی رقم دے دی جائے گی، ٹھیک ہے۔ اور اس حوالے سے انشاءاللہ ہر مستحق خاندان تک یہ رقم پہنچائی جائے گی۔ اور اس حوالے سے ایک اور اپڈیٹ بھی ہے کہ خیبر پختونخوا میں بھی فیول سبسڈی دی جا رہی ہے 2,200 روپے فی موٹر سائیکل، وہ بھی آپ لے سکتے ہیں جو لوگ حقدار ہیں، جن کے نام پر اپنا موٹر سائیکل موجود ہے، رجسٹرڈ ہے، ٹھیک ہے۔ اسی طرح پنجاب میں بھی لوگوں کو فیول سبسڈی مل رہی ہے۔ اس کے رجسٹریشن کے حوالے سے ہم پہلے بھی مختلف ویڈیوز میں بتا چکے ہیں، اگر آپ پھر یہ رجسٹریشن کا طریقہ کار یا مکمل اس حوالے سے اپڈیٹ لینا چاہتے ہیں تو کمنٹس میں یس لکھ دیں۔ اسی طرح سندھ میں بھی 2,000 روپے یہ فیول سبسڈی کے طور پر لوگوں کو دیے جا رہے ہیں، لیکن اس کے لیے اہم ترین شرط یہ بھی ہے کہ آپ کا جو موٹر سائیکل ہے، کیونکہ موٹر سائیکل کے مالکان کو یہ رقم دی جا رہی ہیں، تو وہ موٹر سائیکل آپ کے نام پر رجسٹرڈ ہونا لازمی ہے۔ تو اس حوالے سے انشاءاللہ مزید نئی اپڈیٹس بھی ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ تو ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں ایک نئی معلومات کے ساتھ، تب تک ہمیں دیجیے اجازت، اپنا بہت سا خیال رکھیے، اللہ نگہبان۔